वेलकम इन यूट्यूब स्टोरी चैनल। एक दफा का जिक्र है कि एक खूबसूरत जंगल था और इस जंगल में एक बड़ा दरख्त था। सब परिंदे अपना घोंसला बनाकर इस दरख्त पर रहते थे। सब परिंदे बहुत मेहनती थे, लेकिन इनमें एक कालू कौवा था जो कि कामचोर था। उसे काम करना बिल्कुल पसंद नहीं था। बस वो सारा दिन एक टहनी से उस टहनी और इस टहनी से उस टहनी घूमता रहता था और गाता रहता, मैं हूँ कालू कौवा मन मौज राजा, काम क्यों है करना करो बस मजा, हा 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 हा, मैं हूँ कालू कौवा। अरे कालू, अपना घोंसला तो देखो, यूं ही पूरा दिन घूमते रहते हो। इसकी मरम्मत करो वरना बारिश में बहुत मुश्किल हो जाएगी। हा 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 हा, किसने कहा? कहाँ इतनी बारिश होती है, कहाँ हर वक्त काम काम काम, थोड़ा मौज करो। ओए कालू, देखो मेरा घोंसला मरम्मत हो गया है, अब मुझे बारिश में बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। अरे आप इसके साथ क्यों बहस कर रही हो? इसे कुछ भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। माँ चिड़िया ने कहा, सही कहा तुमने, हा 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 हा, मैं हूँ कालू कौवा मन मौज राजा, मैं हूँ कालू कौवा मन मौज राजा, काम क्यों है करना बस करो मजा। सभी परिंदों ने सर्दियों के लिए खाना इकट्ठा कर लिया और अपने अपने घोंसलों की मरम्मत भी कर ली। सारे परिंदे अपने अपने घोंसले में बैठकर बारिश का मजा लेने लगे। लेकिन ये क्या हुआ? कालू कौवा अपने घोंसले में बारिश से बचने की कोशिश करने लगा, पर उसका खस्ता हाल घोंसला इसको बारिश से बचाने में नाकाम रहा। कौवा सर्दी से ठठराने लगा। अरे कालू कौवे, तुम नाच रहे हो या गीत गा रहे हो? जरा तुम वो गीत तो गा कर सुनाओ, कैसे था वो? मैं हूँ कालू कौवा मन मौज राजा। हाँ, ऐसा ही कुछ था। माँ चिड़िया की बात सुनकर पास बैठे कबूतर ने कहा, अरे चिड़िया, ऐसे नहीं कहते। अगर कालू कामचोर है पर है तो अपना हमसाया, उसे परेशानी में रहने नहीं दे सकते। लेकिन अरे कोई बात नहीं बहन। अरे कालू, तुम एक काम करो, पहले तुम मेरे घोंसले में आ जाओ और हाँ, ये लो थोड़े दाने भी खा लो, मैं तुम्हारा घोंसला ठीक कर देता हूँ। कालू ने कबूतर के घोंसले में पनाह ली और खाना खाकर एकदम चुस्त हो गया। जैसे ही बारिश कम हुई, कबूतर ने कालू के टूटे हुए घोंसले की मरम्मत शुरू कर दी और कौवे को कहा कि तुम मेरा हाथ पटाओ। लेकिन कालू को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं था। वो तो कबूतर की मदद करने की बजाय उल्टा राग अल्पाने लगा। मैं हूँ कालू कौवा मन मौज राजा, काम क्यों है करना करो भाई मजा, हा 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 हा। कबूतर ने कालू के घोंसले की मरम्मत कर दी और कौवा अपने घोंसले में वापस चला गया। कौवा तो कबूतर का एहसान मानने की बजाय उसे ही खरी खोटी सुनाने लगा। अरे वाह कबूतर, तूने अपना घोंसला कितना अच्छा बनाया है, और जब मेरे घोंसले की बात आई तो तुमने कितनी लापरवाही दिखाई। देखा ना तुमने, इसकी मदद क्यों करे कोई? कोई बात नहीं, है तो हमारा हमसाया ही, कबूतर ने कहा। तो फिर दोबारा जोरदार बारिश हुई और कोई भी परिंदा अब घोंसले से बाहर नहीं निकला। इकट्ठा किया हुआ खाना खाकर अपने अपने घोंसले में ही रहे। कौवे के पास घोंसला तो था मगर खाने को कुछ नहीं था। कौवा भूख से निडार हो गया। घर में भूख की वजह से मैं बेहोश हो जाऊंगा, उसने सोचा, और थोड़ी देर के बाद कौवा बेहोश होकर नीचे गिर गया। सारे परिंदे इकट्ठे हुए और उसे उठाकर उसके घोंसले में ले गए। उसे पानी पिलाया और खाना दिया। कौवा खाना खाकर चुस्त हुआ। उसने कबूतर और दूसरे परिंदों से माफी मांगी और गाने लगा, मैं हूँ कालू कौवा मन मौज राजा, काम करो काम तभी आए मजा।
ہا ہا ہا، مجھے لگتا ہے میں ہر وقت صرف پینٹنگ ہی کرتا رہوں، خرگوش نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ لا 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 لا، مجھے اپنا رنگ پسند نہیں ہے، اگر خرگوش مجھے پینٹ کر دے تو کیا ہی اچھا ہو۔ چلو خرگوش سے پوچھتے ہیں کہ کیا وہ مجھے رنگ کر سکتا ہے۔ ہاتھی نے سوچا، ادھر خرگوش اپنے کام میں مگن تھا۔ ہاتھی نے خرگوش سے کہا، السلام علیکم خرگوش، کیسے ہو تم؟ وعلیکم السلام ہاتھی، آئیے آئیے، خوش آمدید۔ مجھے ہمیشہ لگتا ہے کہ تم اتنی خوبصورت پینٹنگ کرتے ہو تو۔ یہ کہہ کر ہاتھی خاموش ہو گیا۔ تو کیا؟ خرگوش نے ہاتھی سے پوچھا۔ تو ہاتھی نے ہچکچاتے ہوئے کہا، مجھے اپنا رنگ بالکل پسند نہیں، اگر تم مجھے مختلف رنگوں سے رنگ دو تو میں کتنا خوبصورت ہو جاؤں گا۔ یہ سن کر خرگوش نے کہا، ہاتھی بھائی، آپ پینٹنگ کروانا چاہتے ہیں یا اپنے آپ کو رنگ کروانا ہے؟ ہاں بھائی، مجھے ہی رنگنا ہے۔ اتنے بڑے ہاتھی کو کیسے رنگا جائے؟ خرگوش نے پریشان ہو کر سوچا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، میں یوں گیا اور یوں آیا۔ یہ کہہ کر خرگوش سیڑھی لینے چلا گیا۔ یہ کہہ کر خرگوش گیا اور ایک لمبی سیڑھی لے آیا۔ اس نے ہاتھی پر رنگ کر کے پینٹنگ اور ڈیزائننگ شروع کر دی۔ ہاتھی مختلف کلر دیکھ کر بہت خوش تھا اور ہاتھی خوشی سے ادھر ادھر پھرنے لگا۔ اتنے میں بادل گرجنے لگے۔ ہاتھی نے سوچا کہ واہ، بارش آنے والی ہے، میں تو اس بارش میں ضرور نہاؤں گا، مجھے بہت مزہ آئے گا۔ خرگوش نے ہاتھی سے کہا، یہ کیا کہہ رہے ہو، آپ بارش میں نہائیں گے؟ ہاتھی نے کہا، ہاں تو مزہ آئے گا۔ خرگوش نے کہا، لیکن آپ کا رنگ تو کچا ہے، وہ تو بارش سے فوراً اتر جائے گا، فوراً بھاگ جاؤ یہاں سے۔ ہاتھی بھاگنے لگا، لیکن راستے میں ہی بارش شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے ہاتھی کا سارا رنگ اتر گیا۔ جب ہاتھی نے اپنا عکس پانی میں دیکھا تو پریشان ہو گیا، ارے میرے سارے رنگ کہاں گئے، میں تو بالکل پہلے جیسا ہی ہو گیا ہوں۔ ہاتھی نے پریشان ہو کر کہا، ارے بھائی، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، قدرت نے ہمیں خوبصورت ہی بنایا ہے، اس لیے آپ پریشان مت ہوں، ویسے بھی آپ کم خوبصورت نہیں ہیں۔ خرگوش نے ہاتھی کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ کچھ سوچ کر ہاتھی نے کہا کہ رنگوں میں کیا رکھا ہے، ویسے بھی میں تو ایک سواری ہوں۔ یہ کہہ کر ہاتھی اور خرگوش دونوں ہنسنے لگے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک خوبصورت اور سرسبز گاؤں تھا جہاں بچے کھیلتے، گائیں چرتی اور زندگی پرسکون چل رہی تھی۔ گاؤں کے بچے ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی خوشی کھیلتے تھے، لیکن ایک لڑکا جس کا نام علی تھا ہمیشہ اکیلا بیٹھا رہتا تھا۔ علی کی دنیا میں کتابیں، رنگ برنگے کاغذ اور مختلف آرٹ کے سامان تھے، لیکن اس کی زیادہ دوست نہیں تھے۔ علی کو کاغذ کی چیزیں بنانا بہت پسند تھا، وہ کاغذ سے جہاز، کشتیاں اور پرندے بناتا اور گھنٹوں ان کے ساتھ کھیلتا۔ لیکن ایک دن علی نے سوچا کہ وہ کچھ خاص بنائے گا، کچھ ایسا جو پہلے کبھی نہ بنایا ہو۔ علی نے ایک سفید کاغذ اٹھایا اور اسے اپنی تخیل کی دنیا کے مطابق موڑنا شروع کر دیا۔ کئی گھنٹوں کی محنت کے بعد اس نے کاغذ سے ایک خوبصورت شہزادی بنا لی۔ شہزادی کے کاغذی لباس کو اس نے رنگین پینسلوں سے سجایا اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ بنائی۔ یہ ہے
मेरी कागज की शहजादी, अली ने खुश होकर कहा। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो शहजादी जीती जागती हो। अली ने उसका नाम कागज की शहजादी रखा और हर वक्त उसके साथ खेलने लगा और इससे बातें करता, उसके लिए कहानियां सुनाता और इसका ख्याल रखता। एक रात अली कागज की शहजादी के बारे में सोचते सोचते सो गया। जैसे ही गांव की घड़ी ने 12 बजाए, कुछ हैरत अंगेज हुआ। चांदनी की रोशनी अली के कमरे में आई और सीधी कागज की शहजादी पर पड़ी। अचानक शहजादी ने हरकत करना शुरू कर दी और वो जिंदा हो गई। अस्सलाम वालेकुम अली, शहजादी ने मुस्कुराते हुए कहा। अली हैरान रह गया, तुम बोल सकती हो? शहजादी ने जवाब दिया, हाँ, तुम्हारी मोहब्बत और तखील ने मुझे जिंदगी दी है, लेकिन याद रखो मैं सिर्फ तुम्हारे अच्छे अमाल की वजह से जिंदा रह सकती हूँ। कागज की शहजादी ने अली से कहा, अली मैं चाहती हूँ कि तुम गांव के लोगों के साथ अपना हुनर बांटो। तुम्हारे पास बहुत तख्लीकी सलाहियतें हैं, लेकिन तुमने उसे कभी दूसरों के साथ शेयर नहीं किया। अली ने जवाब दिया, मैं शर्मीला हूँ और लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। शहजादी ने मुस्कुराकर कहा, अगर तुम्हारा हुनर दूसरों को खुशी दे सकता है तो तुम्हें कभी नहीं रुकना चाहिए। अगले दिन अली ने शहजादी की बात मानकर गांव के बच्चों को अपने साथ कागज की चीजें बनाने की दावत दी। पहले तो बच्चे हिचकिचाए, लेकिन जब उन्होंने अली की तख्लीकात देखी तो सब बहुत मुतासर हुए। अली हमें भी सिखाओ, बच्चों ने कहा। अली ने उन्हें जहाज, परिंदे और खूबसूरत खिलौने बनाना सिखाया। जल्द ही पूरे गांव में अली का चर्चा होने लगा और बच्चे हर रोज उसके पास आकर नई चीजें सीखने लगे। कागज की शहजादी खुश थी कि अली ने अपनी तख्लीकी सलाहियतें दूसरों के साथ बांटना शुरू कर दी हैं। लेकिन एक दिन उसने अली से कहा, मुझे खतरा महसूस हो रहा है। अगर मुझे पानी में डाला गया या आग के करीब ले जाया गया तो मैं खत्म हो सकती हूँ। अली ने वादा किया, मैं तुम्हारी हिफाजत करूंगा, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। गांव के चंद शरारती बच्चे जो अली की मकबूलियत से जलते थे, उन्होंने एक दिन कागज की शहजादी को चुराने का मंसूबा बनाया। रात के वक्त जब अली सो रहा था, वो कमरे में दाखिल हुए और शहजादी को लेकर भाग गए। शहजादी ने चीख कर अली को पुकारा, लेकिन अली गहरी नींद में था। सुबह अली जागा तो शहजादी गायब थी। वो बहुत परेशान हुआ और गांव के हर कोने में उसे तलाश करने लगा। मेरी कागज की शहजादी कहाँ गई? अली ने हर किसी से पूछा, लेकिन किसी को कुछ मालूम ना था। शरारती बच्चों ने शहजादी को गांव के तालाब के करीब ले जाकर उसे पानी में फेंकने का सोचा। जैसे ही वो इसे पानी के करीब ले गए, शहजादी ने कहा, पानी मुझे खत्म कर देगा, लेकिन याद रखो तुम्हारे बुरे अमाल कभी तुम्हें खुशी नहीं दे सकते। ये सुनकर बच्चों के दिल में खौफ पैदा हुआ, लेकिन फिर भी उन्होंने शहजादी को पानी में फेंकने की कोशिश की। आइन उसी वक्त अली वहां पहुंच गया। उसने बच्चों को रोकते हुए कहा, रुको, तुम जानते हो कि ये गलत है। अगर तुम इसे नुकसान पहुंचाओगे तो ये हमेशा तुम्हारे याद में रहेगा। बच्चों ने अली की बात सुनी और शर्मिंदा हो गए। उन्होंने शहजादी को वापस कर दिया और अली से माफी मांगी। कागज की शहजादी अली से बोली, अली तुमने अपनी बहादुरी और अच्छे दिल से मुझे बचाया। अब वक्त आ गया है कि मैं वापस अपनी दुनिया में जाऊं। अली ने गमगीन होकर कहा, लेकिन तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। शहजादी ने मुस्कुराते हुए कहा, दोस्ती हमेशा दिल में रहती है और तुमने जो कुछ सीखा है इसे कभी मत भूलना। शहजादी दोबारा कागज की हालत में वापस चली गई, लेकिन अली ने उसे हमेशा अपने दिल में जिंदा रखा। उसने अपना हुनर गांव के बच्चों के साथ बांटना जारी रखा और सबको ये सबक दिया कि दूसरों की खुशी में अपनी खुशी तलाश करें, अपनी सलाहियतों को दूसरों के फायदों के लिए इस्तेमाल करें। एक खूबसूरत गांव में जहां हर तरफ हरियाली थी, परिंदे खुशी से चहचहाते थे, एक शरारती कौवा रहता था जिसका नाम काला था। काला अपनी शरारतों के लिए गांव भर में मशहूर था। वो कभी चिड़ियों के घोंसले में घुसकर उनके अंडे हटाने की कोशिश करता, कभी बत्तख के बच्चों को डरा देता और कभी कबूतरों के दाने चुरा लेता। गाँव के बाकी परिंदे इसकी हरकतों से तंग आ चुके थे। एक दिन गाँव के तमाम परिंदों ने फैसला किया कि काला को सबक सिखाने के लिए कोई तरीका निकालना होगा। सब ने एक दरख्त के नीचे जमा होकर मशवरा किया। वो ये सोच ही रहे थे कि अचानक एक जोरदार आवाज आई, क्या यहाँ कोई मसला हो रहा है? सब परिंदे हैरत से देखने लगे। ये आवाज एक बूढ़े कौवे की थी जो बड़े शानदार अंदाज में उड़ता हुआ नीचे आया। ये काला के दादा थे जिन्हें काफी अरसे बाद गाँव में देखा गया था। उनका नाम दादा गुलाब था और वो बहुत अक्लमंद और तजर्बाकार थे। जैसे ही काला ने अपने दादा को देखा, वो खुशी से उछल पड़ा, उसके करीब भागा। दादा आप कब आए? काला ने खुशी से कहा। दादा गुलाब ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटे मैंने सुना है कि तुम गाँव में काफी शरारतें कर रहे हो, इसलिए मैंने सोचा कि आकर देखूं तुम क्या कर रहे हो। ये सुनकर बाकी परिंदे दादा गुलाब के करीब आए और इससे शिकायत की, दादा गुलाब
کالا ہماری زندگی کو مشکل بنا رہا ہے، وہ ہماری چیزیں چراتا ہے، ہمیں تنگ کرتا ہے اور ہماری امن کی زندگی میں خلل ڈالتا ہے۔ دادا غلام نے گہری سانس لی اور کہا، میں تم سب کی شکایت سمجھتا ہوں، لیکن فکر نہ کرو، میں کالا کو سکھاؤں گا کہ اچھے اور برے میں فرق کیسے کیا جاتا ہے۔ دادا غلام نے کالا کو ایک طرف بلایا اور نرمی سے کہا، بیٹے، زندگی میں صرف شرارتیں کرنا ہی کافی نہیں ہوتا، ہمیں دوسروں کا خیال بھی رکھنا چاہیے۔ میں تمہیں کچھ کہانیاں سناؤں گا اور تمہیں ان سے سبق لینا ہوگا۔ کالا نے اپنی چونچ ہلا کر کہا، ٹھیک ہے دادا، لیکن یہ کہانیاں سن کر مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ دادا غلام مسکراتے ہوئے بولے، اگر تم نے کہانیوں سے سبق لیا تو گاؤں کے تمام پرندے تمہیں پسند کریں گے اور تمہاری عزت کریں گے۔ دادا غلام نے کہا، ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک کوا بہت پیاسا تھا، وہ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر اڑتا رہا، آخرکار اسے ایک گڑھا ملا جس میں تھوڑا سا پانی تھا۔ وہ کوا بہت ہوشیار تھا، اس نے سوچا کہ پانی کو کیسے نکالا جائے۔ اس نے آس پاس کے کنکر اٹھائے اور گڑھے میں ڈالنے شروع کر دیے۔ پانی اوپر آ گیا تو اس نے اپنی پیاس بجھائی۔ دادا نے پوچھا، کالا، تم نے اس کہانی سے کیا سیکھا؟ کالا نے جواب دیا، ہمیں مشکل وقت میں عقل سے کام لینا چاہیے۔ دادا غلام نے کہا، بالکل ٹھیک، لیکن صرف عقل کافی نہیں ہوتی، ہمیں دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک بھی کرنا چاہیے۔ دادا غلام نے دوسری کہانی سنائی، ایک بار جنگل میں پرندے شکاری کے جال میں پھنس گئے، سب پرندے گھبرا گئے، لیکن ایک چڑیا نے کہا کہ اگر ہم مل کر اڑیں تو ہم جال کو لے کر اڑ سکتے ہیں۔ سب نے مل کر زور لگایا اور جال کو لے کر شکاری سے دور نکل گئے۔ کالا نے حیرت سے کہا، واہ، اتحاد کی طاقت بہت زبردست ہوتی ہے۔ دادا غلام نے کہا، ہاں بیٹے، اور یہ اتحاد تب ہی ممکن ہوتا ہے جب ہم دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں۔ دادا غلام کی کہانیاں سن کر کالے کے دل میں تبدیلی آئی۔ اس نے سوچا کہ اگر میں باقی پرندوں کے ساتھ اچھا سلوک کروں تو سب مجھے پسند کریں گے اور میں تنہا نہیں رہوں گا۔ اگلے دن کالا نے اپنی شرارتوں کے لیے تمام پرندوں سے معافی مانگی۔ اس نے چڑیوں کے گھونسلے کے قریب جا کر کہا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ آپ کے گھونسلے میں کبھی نہیں جاؤں گا۔ بطخ کے بچوں سے کہا کہ اب میں آپ کو ڈرایا نہیں کروں گا۔ کبوتروں سے کہا، میں اب کبھی آپ کے دانے نہیں چراؤں گا۔ دادا غلام نے کہا، بیٹے، تم نے سیکھ لیا کہ اچھے سلوک اور عقل سے زندگی آسان ہو سکتی ہے۔ ہمیشہ یاد رکھو کہ دوسروں کے دل جیتنے کے لیے محبت اور ہمدردی ضروری ہے۔ کالا کی تبدیلی دیکھ کر گاؤں کے تمام پرندے بہت خوش ہوئے۔ اب کالا ان کے ساتھ مل کر دانے چنتا، کھیلتا اور سب کی مدد کرتا۔ دادا غلام نے خوشی سے کہا، یہ ہے میرا پوتا۔ یوں گاؤں میں خوشی اور امن لوٹ آیا۔ کالا اب سب کا پسندیدہ بن گیا تھا اور دادا غلام نے یہ ثابت کر دیا کہ محبت اور نصیحت کے ذریعے کسی کو بھی بدلنا ممکن ہے۔